बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे दोस्तों, मेरी बहनों और मेरे भाइयों, दरूद शरीफ पढ़ने की इतनी ज़्यादा फजीलत और इतनी बरकत है कि अल्लाह पाक इससे आपकी हर तरह की परेशानियों को, मुसीबतों को अल्लाह पाक ख़त्म फरमा देते हैं। आज मैं आपको एक ऐसी ही कारगुजारी सुनाना चाहता हूँ मोहम्मद इमरान भाई की। मेरे दोस्तों, इनका ताल्लुक़ इस्लामाबाद जगेट से है और ये बरादरी इनकी क्यानी है। इन भाइयों ने खुद आकर के मुझे बताया कि मैं इस्लामाबाद G10 में एक बड़ा होटल इन्होंने डाला जो शुरू में कामयाब नहीं हुआ। उन्होंने काफ़ी दोस्तों से उधार लेकर इसमें इन्वेस्टमेंट की थी। उधार देने की मुकर्रर तारीख आप पड़ी और होटल की आमदनी इतनी नहीं थी कि वो इससे उधार चुकाने की रकम अदा कर सकें, जिसकी वजह से इन्हें शर्मिंदगी का सामना करना पड़ा। अब ऐसे में काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ता है जब उधार मांगने वाला आ जाता है और जेब भी खाली होती है। चंद माह तक वो कहने लगे कि सूरत हाल ऐसी ही चलती रही। फिर उन्होंने इरादा कर लिया कि अब होटल को फ़रोख्त करके कर्ज़दारों का कर्ज़ अदा करना शुरू कर दूँ। इमरान भाई का ताल्लुक़ तबलीगी जमात के साथ था। इस दौरान वो कहने लगे कि मेरा एक सिरोज़ा लगा और ये सिरोज़ा पीर अजीज़ुर रहमान हज़ारवी साहब की मस्जिद में लगा, जहाँ इनकी उनसे मुलाकात हुई और इनको अपने कारोबार में नुकसान के बारे में आगाह किया। तो उन्होंने इन्हें बताया कि आप कसरत के साथ दरूद शरीफ का विर्द करें। सफ़र का महीना ख़त्म होने को जा रहा था और जैसे ही rabi-ul-awal का महीना शुरू हुआ, मेरी ज़ुबान पर कसरत के साथ दरूद इब्राहिमी का विर्द होता रहा। उठते बैठते, चलते फिरते, जागते, सोने से पहले, सुबह जागने के बाद, जिस वक्त भी मेरे ज़ुबान पर हर वक्त दरूद शरीफ का विर्द जारी हुआ। फिर अल्लाह का करम ऐसा हुआ कि अचानक होटल पर गाहकों की रश लगती रही। मैं दरूद शरीफ का विर्द करता रहा, रश और ज़्यादा होती रही। अल्लाह का करम ऐसा हुआ कि माह rabi-ul-awal में ही इतनी आमदनी हुई कि सब का कर्ज भी ख़त्म हुआ और आज 5 साल होने को हैं। मेरी आदत बन चुकी है कि उठते बैठते दरूद शरीफ पढ़ता हूँ। और इससे मुझे मिला क्या? मैंने अपनी फैमिली के साथ 3 बार हज बैतुल्लाह किया, 3 बार उम्रे के लिए किया। इसकी बरकत से 2 ब्रांच होटल मैंने और भी ओपन की जो पिंडी और इस्लामाबाद में खोली। बच्चों को अच्छे स्कूल में दाखिल किया। हमारी मस्जिद से हर माह 4 या 5 बंदे ऐसे होते हैं जिन्हें मैं 4 माह के लिए तबलीग में निकालता हूँ और उनका सारा खर्चा मैं खुद पूरा करता हूँ। तो ये अल्लाह का मुझ पर बहुत बड़ा करम है जो उसने मुझे दरूद शरीफ पढ़ने पर अता किया। तो मेरे दोस्तों, मेरी बहनों, मेरे भाइयों, ये तो एक इमरान भाई थे। इन जैसे और भी बहुत ज़्यादा कारगुजारी हैं जो वक़्त की कमी की वजह से मैं आपको सुनाना नहीं चाहता। यकीन मारे मेरे दोस्तों, मेरी बहनों, मेरे भाइयों, दरूद शरीफ का विर्द अल्लाह पाक इसकी बरकत से आपको, आपके माल को 1000 गुना ज़्यादा बढ़ा देते हैं। इस दुनिया की ज़िंदगी में तो इसका फ़ायदा है ही, आखिरत की ज़िंदगी में भी इसका फ़ायदा है। तो मेरे दोस्तों, मेरी बहनों, दरूद शरीफ पढ़ने की आप आदत बना लें। दरूद शरीफ पढ़ने की बरकत से रिज़्क़ में इजाफ़ा होगा, गुनाह माफ़ होंगे, मुश्किलात आसान होंगी और दुआएं कबूल होंगी। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शफात नसीब होगी। जब भी कोई मुश्किल आए, जब भी कोई परेशानी आए, तो आप दरूद शरीफ कसरत के साथ पढ़ें। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी इस बात को पसंद करते थे कि मेरी उम्मत मेरे ऊपर दरूद पढ़े और रब उन पर रहमत नाज़िल करें। क्या पसंद थी हुजूर की कि मेरी उम्मत मुझ पर दरूद पढ़े और मेरा रब रहमतों का नज़ूल करे। सही मुस्लिम में रवायत है कि जो मेरे ऊपर 1 मरतबा दरूद पढ़ता है, अल्लाह पाक उसके ऊपर 10 रहमतें नाज़िल फरमाते हैं।
اللہ اکبر۔ اور اگر درود کے ساتھ سلام بھی ہوں، مجھے ایک شعر اتنا اچھا لگتا ہے تو سادہ سا، پتہ نہیں اس کا وزن بھی ٹھیک ہے، کسی سادے سے بندے نے کہا ہے لیکن مجھے بڑا پسند آیا۔ بعض الفاظ روح کھینچ لیتے ہیں نا۔ کسی نے کیا خوب کہا کہ درود پڑھنے سے ثواب ملتا ہے، سلام پڑھنے سے جواب ملتا ہے۔ کتنا سادہ اور کتنا خوبصورت۔ درود پڑھنے سے ثواب ملتا ہے، سلام پڑھنے سے جواب ملتا ہے، اور اگر حضور کی طرف سے وعلیکم السلام کے لفظ آ گئے تو پھر اور کیا چاہیے۔ اس لیے کثرت کے ساتھ آپ درود شریف پڑھیں۔ تو میرے دوستو، آپ جب گلی یا بازار سے گزرتے ہوں تو کوئی لڑکا، کوئی بزرگ، کوئی شخص آپ کو روز سلام کرے تو ایک دن آپ پوچھتے ہیں نا، یہ کون ہے؟ روز ہی سلام کرتا ہے، یہ کس کا بیٹا ہے یہ روز سلام کرتا ہے؟ پھر کسی روز آپ ان سے روک کر کے پوچھیں گے نا، کس کے بیٹے ہو، روز سلام کرتے ہو؟ تو ایک دن حضور بھی پوچھیں گے نا، یہ کس کا بیٹا ہے، یہ روز مجھے سلام کرتا ہے؟ تو پھر حضور سے تعارف ہو جائے گا۔ اس لیے حضور کو سلام کیا کریں، درود شریف زیادہ سے زیادہ پڑھا کریں۔ حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ جب آقا نے فرمایا کہ جمعے کے دن کثرت سے میرے اوپر درود پڑھا کرو، تو میں نے عرض کی حضور جب آپ وصال کر جائیں گے تب بھی یہ عمل جاری رکھیں؟ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اللہ نے مٹی پر حرام کر دیا ہے کہ وہ نبیوں کے جسموں کو کھائے۔ وَنَبِيُّ اللَّهِ الْحَيِّ الْيُرْزَقُ، نبی قبروں میں زندہ ہوتے ہیں اور انہیں رزق بھی دیا جاتا ہے۔ اس لیے جمعے کے دن کثرت کے ساتھ میرے اوپر درود پڑھو، میرے اوپر سلام پڑھو۔ اللہ اکبر۔ حضور فرماتے ہیں مجھے یہ بات پسند آتی ہے کہ کوئی مجھ پر درود پڑھے اور پھر رب اس پر رحمت نازل کرے۔ اللہ اکبر۔ حضرت ابی بن کعب کہتے ہیں میں نے حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے کہا کہ میں چوتھا حصہ آپ پر درود پڑھوں گا اور باقی جو 3 حصے ہیں دیگر وظیفے کر لیا کروں گا۔ تو آقا کریم نے کہا ما شئت وان زدت فهو الخیر، جیسے تمہاری مرضی، لیکن اگر درود کو بڑھا دو تو ہوگا اچھا۔ تو میں نے کہا حضور میں آدھا وقت درود پڑھوں گا، آدھا دیگر وظیفے کروں گا۔ فرمایا ما شئت، جیسا تمہاری مرضی، لیکن درود کی مقدار بڑھ جائے تو ہوگا اچھا۔ تو میں نے کہا حضور میں 2 حصے پڑھوں گا، 1 حصہ باقی وظیفے کروں گا۔ فرمایا بہت اچھا، لیکن درود کی مقدار بڑھ جائے تو پھر اور اچھا ہوگا۔ پھر عرض کی انہوں نے کہ حضور میں پڑھوں گا ہی درود، میں سارا وقت ہی درود پڑھوں گا۔ تو سنیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا، یہ ترمذی کی روایت ہے۔ حضور نے فرمایا پھر تیرے سارے دکھ مٹ جائیں گے اور سارے گناہ ختم کر دیے جائیں گے۔ تو اس لیے میری بہنوں، میرے بھائیوں، میرے دوستوں، کثرت کے ساتھ آپ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھیں۔ اس سے حضور بھی خوش ہوتے ہیں کہ میری امتی پر رحمتوں کا نزول ہو رہا ہے۔ اللہ پاک ہمیں درود شریف پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین۔ Subscribe to our channel by clicking the subscribe button. Click the bell button and enjoy the latest uploads from our channel. الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا